यहां मैं फजल चिश्ती को चैलेंज करता हूं, तू आधे घंटे का मुझे एक क्लिप मंजूम गैर मनकूत अरबी पर मुश्तमिल अपना बना के दिखा दे। तुझे बड़ा अपने इल्म पर नाज़ है ना, चैलेंज है मेरा तुझे। तू एक क्लिप जिसमें तू तकरीर कर और वो तकरीर मंजूम और गैर मनकूत करके बता दे। बीमार अना के हाथों जब फिरौन खुदा बन जाते हैं, उन्हीं मोहल्लों में पलकर बच्चे मूसा बन जाते हैं। तो जैसे फिरौन के लिए अल्लाह कितने मूसा पैदा कर देगा। जब रसूलुल्लाह की बारगाह में बैठने वाले मुनाफिक थे तो आला हजरत की बारगाह कैसे साफ हो सकती है? फरमाते हैं कोई हो वली, कोई वली हो, काश के आला हजरत के खुलफा में ये नईमी ना होता, नईमुद्दीन मुरादाबादी ना होता। इस जाहिल का इस्तेदलाल आप देखिए, इस फजल यजीदी बदबख्त के आप इस्तेदलाल को देखिए। आज मैं इतने सख्त जुमले इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं कि ये हमारे अकाबिरीन के बारे में कितनी गंदी जुबानी खो चुका है। तो कंजुल उलमा की जात क्या है, हमारे आज के दौर के दीगर उलमा की जात क्या है? जो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत के खलीफा के बारे में इतनी गंदी जुबान खोले, उसे क्या उम्मीद की जा सकती है कि वो हमारे बारे में हल्के लफ्ज इस्तेमाल करेगा, या आज के दौर के हमारे जो बड़े बड़े उलमा हैं उनके बारे में हल्के लफ्ज इस्तेमाल करेगा? और बाज इसके जो मुरीद हैं वो कमेंट्स में आके कहते हैं कि जनाब आप तो इसलिए बोल रहे हैं कि आपके जो उस्ताद हैं, आपके जो पीर हैं कंजुल उलमा, उन पर एतराज हो गया। तो याद रखें, मैं इसलिए भी इस मौजू पर बोल रहा हूं कि सदरुल अफाजिल से मेरी निस्बत फिक्री मिलती है, और हमारी जो फिक्र की सनद है इफ्ता की, वो सदरुल अफाजिल से होते हुए ऊपर जाती है। और माद अल्लाह ये कहता है कि तुझे आला हजरत की कोई बद्दुआ लगी है, ये लफ्ज है, इसकी आप वीडियो देख सकते हैं। अब मैंने एतराज उठा दिया है, जाओ सारी दुनिया में जहां दुनिया बसती है और बोल दो कि इसका जवाब कोई देके दिखा दे। अबे तू क्या पिद्दी और पिद्दी का छोड़वा, तेरा इल्म क्या उल्टे सीधे इस्तेदलाल करके उल्टे सीधे नतीजे को निकालता है, और फिर ये कहता है कि मुझसे बड़ा मुहक्किक कोई नहीं है, मुझसे बड़ा मुदक्किक कोई नहीं है, और इस्तेदलाल सारे तेरे बातिल होते हैं। यहां कौन सा कुफ्र बनता है जो तूने इनको काफिर करार दिया? माअल्लाह, जाहिल तरीन शख्स है इस्तेदलाल के एतबार से। कहता है कि जितना अजीम आदमी था इमाम अहले सुन्नत, ये उतना ही हकीर निकला। माअल्लाह, ये कहता है अकाबिर तो अकाबिर, मैं इनको असागिर में भी शामिल नहीं करता। तेरी औकात और हैसियत क्या है कि तू हमारे उलमा के बारे में इस अंदाज से गुफ्तगू करे? आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत रहमतुल्लाहि तआला अलैहि इमाम अहमद रज़ा खान के खलीफा सदरुल अफाजिल बदरुल अमासिल सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि, जो हमारे सुन्नियों के मुसल्लमा अकाबिरीन में शामिल हैं, जिनकी खिदमत का दायरा इतना वसी है कि उसका इहाता करना आम बंदे के लिए मुमकिन नहीं है। आप खुद सुन सकते हैं कि कितना बेबाक, कितना जरी, कितना बदजुबान और कितना बद अखलाक किस्म का मौलवी है। अल्लाह से हम यही दुआ करते हैं अल्लाह इसे हिदायत की तौफीक दे, और फिर इसने अपने शागिर्द भी ऐसे तैयार किए जो इल्मी दलाइल से तो जवाब दे नहीं पाते। किसी भी आलिम रब्बानी का अगर एतराज आए तो उस पर वो नीचे ऑल फॉल बकते हैं, उल्टी सीधी बातें करते हैं, और एक ही बात करते हैं, हमारे उस्ताद की तहकीक सबसे जुदा है। वाकई में इसकी तहकीक सबसे जुदा है। जिस शख्सियत पर अहले सुन्नत के उलमा एतमाद करते रहे, आज भी कर रहे हैं, जिसके खजाइनुल इरफान के चर्चे आज भी अहले सुन्नत में आम हैं, जिसके फतावा, जिसकी तकरीरों, जिसके खिताबात, जिसकी अरबी दानी, जिसकी फसाहत, जिसकी बलागत पूरे उलमा अहले सुन्नत के नजदीक मुसल्लम है, जो सैयद भी है, आलिम भी है, फकीह भी है, बहुत बड़े बड़े औसाफ और बेहतरीन औसाफ अल्लाह ने जिस शख्सियत सदरुल अफाजिल को अता फरमाए, उनके बारे में ये क्या कहता है? तो इन्होंने 11 निकाती आइन बना कर दिया, जो फजल चिश्ती है उसने किया अपने क्लिप के अंदर, आप क्लिप भी सुन सकते हैं। तो आपने 11 निकात पर मुश्तमिल ऐन इस्लाम और शरीयत के मुताबिक एक उसूल बनाकर उनको दिया कि तुम असेंबली में ले जाओ। उन्होंने कहा इस पर डिबेट होगी। अब इस पर जाहिर सी बात है, जो है सदरुल अफाजिल रहमतुल्लाहि तआला की नीयत ये थी कि ये 11 निकात असेंबली में जाएं, अल्लाह करे कि ये पास हो जाएं और पाकिस्तान के आईन में ये शामिल हो जाएं। तो ये अच्छी नीयत थी और इसीलिए आपने निकात लिख कर दिए। इन निकात पर वो कोई एतराज ना कर सका। अब वो कहता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कचहरी में बैठने वाले भी मुनाफिक थे, तो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत की बारगाह कैसे साफ हो सकती है? माअल्लाह। फिर क्या आपने कहा कि जो कामिल वली होगा, जो नबी का वारिस होगा, तो जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मुख्तलिफ किस्म के लोग थे, वो सारे मामलात उसके साथ भी होंगे। हुजूर की बारगाह में अगर सिद्दीक अकबर थे तो अब्दुल्लाह बिन उबई जैसा मुनाफिक भी था। नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। इसके बाद कहता है काश के आला हजरत के खुलफा में ये नईमुद्दीन मुरादाबादी ना होता। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, फजल चिश्ती के हवाले से मैंने एक बात आपके सामने अपनी पहली वीडियो के अंदर रखी थी कि इसके पास किताबें तो बहुत हैं लेकिन ये नतीजे उल्टे निकालता है। इसी तरह दूसरी बात मैंने ये की थी कि ये अपने अलावा किसी को मुहक्किक मानता ही नहीं है, यानी हर एक की सीधी बात में से भी इसे उल्टे सीधे नुक्ते निकालकर फजूल में उस पर एतराज करना होता है। फजल चिश्ती इस कदर खबासत के अंदर बढ़ गया कि इमाम अहले सुन्नत दीगर हमारे अकाबिरीन का तो रद्द वो कर ही रहा है और एक इल्मी मसले के अंदर रद्द कर रहा है, बेजा दलाइल देकर रद्द कर रहा है, लेकिन इसने आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत रहमतुल्लाहि तआला अलैहि इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाहि तआला अलैहि के खलीफा सदरुल अफाजिल बदरुल अमासिल सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि, जो हमारे सुन्नियों के मुसल्लमा अकाबिरीन में शामिल हैं, जिनकी खिदमत का दायरा इतना वसी है कि उसका इहाता करना आम बंदे के लिए मुमकिन नहीं है। उनके बारे में अपने क्लिप के अंदर ये क्या कहता है, लास्ट में हम पूरा तफसीली क्लिप इसका लगा लेंगे, आप खुद सुन सकते हैं कि कितना बेबाक, कितना जरी, कितना बदजुबान और कितना बद अखलाक किस्म का मौलवी है। अल्लाह से हम यही दुआ करते हैं अल्लाह इसे हिदायत की तौफीक दे, और फिर इसने अपने शागिर्द भी ऐसे तैयार किए जो इल्मी दलाइल से तो जवाब दे नहीं पाते। किसी भी आलिम रब्बानी का अगर एतराज आए तो उस पर वो नीचे ऑल फॉल बकते हैं, उल्टी सीधी बातें करते हैं, और एक ही बात करते हैं, हमारे उस्ताद की तहकीक सबसे जुदा है। वाकई में इसकी तहकीक सबसे जुदा है। जिस शख्सियत पर अहले सुन्नत के
علماء اعتماد کرتے رہے، آج بھی کر رہے ہیں، جس کے خزائن العرفان کے چرچے آج بھی اہل سنت میں عام ہیں، جس کے فتاوا، جس کی تقریروں، جس کے خطابات، جس کی عربی دانی، جس کی فصاحت، جس کی بلاغت پورے علماء اہل سنت کے نزدیک مسلم ہے، جو سید بھی ہے، عالم بھی ہے، فقیہ بھی ہے، بہت بڑے بڑے اوصاف اور بہترین اوصاف اللہ نے جس شخصیت صدر الافاضل کو عطا فرمائے، ان کے بارے میں یہ کیا کہتا ہے؟ صدر الافاضل رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے پاکستان بننے کے بعد جب یہ کہا گیا کہ آپ نے اور چند علماء نے، وفد نے جب یہ کہا کہ بھائی پاکستان کا آئین اب اس میں کیا چیزیں ڈالو گے؟ اسلامی چیزیں ڈالو، تو پھر یہ کہا گیا کہ آپ بنا دیں آئین، تو انہوں نے 11 نکاتی آئین بنا کر دیا۔ یہ باتیں فضل چشتی ہے اس نے کی ہیں اپنے کلپ کے اندر، آپ کلپ بھی سن سکتے ہیں۔ تو آپ نے 11 نکات پر مشتمل عین اسلام اور شریعت کے مطابق ایک اصول بنا کر ان کو دیا کہ تم اسمبلی میں لے جاؤ، انہوں نے کہا اس پہ ڈیبیٹ ہوگی۔ اب اس پر ظاہر سی بات ہے جو ہے صدر الافاضل رحمۃ اللہ تعالی کی نیت یہ تھی کہ یہ 11 نکات اسمبلی میں جائیں، اللہ کرے کہ یہ پاس ہو جائیں اور پاکستان کے آئین میں یہ شامل ہو جائیں۔ تو یہ اچھی نیت تھی اور اسی لیے آپ نے نکات لکھ کر دیے کہ یہ نکات قبول ہو جائیں اور یہ ایکسیپٹ ہو جائیں، اور یہ جو لوگ ہیں جو فاسق فاجر دنیا دار ہیں، کہیں اللہ ان کے دل میں ڈالے تو یہ بھی ان نکات کو آئین کا حصہ بنا دے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایسا نہ ہو سکا، اور اسمبلی میں بیٹھے ہوئے کچھ اس وقت کے جو منافقین ہوں گے، ہو سکتا ہے کچھ دنیا دار قسم کے لوگ ہوں گے، انہوں نے اعتراض کیے ہوں گے اور اس کو اکثریت حاصل نہیں ہوئی ہوگی، تو یہ آئین کا حصہ نہیں بن سکے۔ لیکن دینے والی کی نیت سچی تھی، اچھی تھی، صاف تھی، ستھری تھی کہ کاش یہ نکات آئین کا حصہ بن جائیں۔ اس پر فضل چشتی کی تحقیق آپ دیکھیے، ان نکات پر وہ کوئی اعتراض نہ کر سکا۔ اب وہ کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچہری میں بیٹھنے والے بھی منافق تھے، تو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی بارگاہ کیسے صاف ہو سکتی ہے معاذ اللہ۔ پھر کہتا ہے کہ امام عبد الوہاب شعرانی علیہ رحمہ کی بات بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ نے کہا کہ جو کامل ولی ہوگا، جو نبی کا وارث ہوگا، تو جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مختلف قسم کے لوگ تھے، وہ سارے معاملات اس کے ساتھ بھی ہوں گے۔ حضور کی بارگاہ میں اگر صدیق اکبر تھے تو عبداللہ بن ابی جیسا منافق بھی تھا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس کے بعد کہتا ہے کاش کہ اعلیٰ حضرت کے خلفاء میں یہ نعیم الدین مراد آبادی نہ ہوتا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس نے صدر الافاضل بدر الاماثل نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو کس سے ملایا؟ عبداللہ بن ابی منافق کے ساتھ ملایا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور پھر کہتا ہے کہ بہت دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مسٹر جناح کی مسلم لیگ کو یہ مسلمانوں کی جماعت کہتا تھا صدر الافاضل۔ اور پھر کہتا ہے کہ ظلم عظیم دیکھو کہ ایک وفد ملتا ہے وزیروں سے اور کہتے ہیں کہ نظام مصطفیٰ نافذ کرنا ہے، تو انہوں نے آگے سے کہا کہ آپ بنا دیں، تو انہوں نے یعنی صدر الافاضل نے 11 نکات پر مشتمل آئین بنا کر پیش کیا۔ اب وہ آئین کی جو نکات بنا کر دیے ان کی کسی شک پہ اعتراض نہیں کر رہا، وہ عین اسلام اور شریعت کے مطابق تھے۔ اس جاہل کا استدلال آپ دیکھیے، اس فضل یزیدی بدبخت کے آپ استدلال کو دیکھیے۔ آج میں اتنے سخت جملے اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ یہ ہمارے اکابرین کے بارے میں کتنی گندی زبانیں کھول چکا ہے۔ تو کنز العلماء کی ذات کیا ہے؟ ہمارے آج کے دور کے دیگر علماء کی ذات کیا ہے؟ جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے خلیفہ کے بارے میں اتنی گندی زبان کھول دے، اس سے کیا امید کی جا سکتی ہے کہ وہ ہمارے بارے میں ہلکے لفظ استعمال کرے گا، یا آج کے دور کے ہمارے جو بڑے بڑے علماء ہیں ان کے بارے میں ہلکے لفظ استعمال کرے گا؟ اور بعض اس کے جو مرید ہیں وہ کمنٹس میں آ کے کہتے ہیں کہ جناب آپ تو اس لیے بول رہے ہیں کہ آپ کے جو استاد ہیں، آپ کے جو پیر ہیں کنز العلماء، ان پر اعتراض ہو گیا۔ تو یاد رکھیں میں اس لیے بھی اس موضوع پر بول رہا ہوں کہ صدر الافاضل سے میری نسبت فقہی ملتی ہے، اور ہماری جو فقہ کی سند ہے افتاء کی، وہ صدر الافاضل سے ہوتے ہوئے اوپر جاتی ہے۔ آپ کے شاگردوں کا ایک طویل سلسلہ ہے جو پورے پاکستان ہندوستان کے اندر پھیلا ہوا، پھر ان کے شاگردوں کا سلسلہ پھیلا ہوا، لیکن یہ بدبخت شخص کیا کہتا ہے؟ یہ کہتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ آپ 11 نکات پر مشتمل آئین بنا کر پیش کر دیں، تو انہوں نے پیش کر دیا اور انہوں نے کہا اسمبلی میں جائے گا، اگر کامیاب ہو گیا، اگر اوکے ہو گیا تو ہم اس کو آئین کا حصہ بنا دیں گے، لیکن وہ اسمبلی میں گیا اور رد ہو گیا، اور کہتا ہے یہ حیات صدر الافاضل کے اندر موجود ہے، تو موجود ہے، ہم بھی کہتے ہیں۔ اس میں صدر الافاضل پر کیا اعتراض ہے؟ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اور معاذ اللہ یہ کہتا ہے کہ تجھے اعلیٰ حضرت کی کوئی بددعا لگی ہے، یہ لفظ ہیں اس کے، آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ معاذ اللہ صدر الافاضل جیسی شخصیت کے بارے میں کہتا ہے کہ تجھے اعلیٰ حضرت کی کوئی بددعا لگی ہے، معاذ اللہ۔ پھر کہتا ہے تجھے تو یہ کہنا تھا کہ تم سب کافر ہو گئے ہو، یعنی جب انہوں نے کہا نا کہ آپ 11 نکات بنا دیں، ہم اسمبلی میں لے جائیں گے، بحث ہوگی، تو تمہیں آگے سے یہ فتویٰ دینا چاہیے تھا فضل یزیدی کی طرح کہ تم سارے کافر ہو گئے ہو، کیونکہ اس کا کام تو یہی ہے کہ ہلکی سی بات پہ گمراہ بنا دے، کافر بنا دے، اور کہے کہ میں ہی امام النحو ہوں، میں ہی سب سے بڑا محدث ہوں، میں ہی سب سے بڑا فقیہ ہوں، میں ہی سب سے بڑا امام النحو ہوں۔ اسے کیا پتا کہ صدر الافاضل نے جن کو سکھایا ان میں امام النحو غلام جیلانی میرٹھی علیہ رحمہ کی ذات مبارک ہے۔ یہ تو آپ کے شاگردوں کا عالم ہے کہ آپ امام النحو ہیں۔ فضل یزیدی کو کتنے لوگ جانتے ہیں؟ چند لوگ جانتے ہیں، اور یہ اپنے ہی گھر میں بیٹھ کر بس امام الکل بنا ہوا ہے، ساری کائنات اس نے خود کو سمجھ لیا ہے۔ کہتا ہے اللہ نے جہاں بھی ہدایت وغیرہ کو معلق کیا تو ایمان پر کیا، یعنی یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ ان کا ایمان ضائع ہو گیا معاذ اللہ۔ صدر الافاضل سید نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ کو معاذ اللہ کیا کہہ رہا ہے، اور کہتا ہے کہ اللہ نے ایمان پر معلق کیا۔ اللہ نے یہ نہیں کہا من کان عالمن، جو عالم ہوگا وہ ہدایت پر ہوگا، نہیں، ایمان کے ساتھ معلق کیا۔ تو کہتا ہے کہ اگر معاذ اللہ، میں تو پڑھ کے حیران ہو گیا، کہتا ہے میں تو پڑھ کے حیران ہو گیا کہ یہ اس کو صدر الافاضل بولتے ہیں۔
اور معاذ اللہ کہتا ہے کہ اگر میرے شاگردوں میں یہ ہوتا تو میں اسے بگا دیتا. نعوذ باللہ من ذالک. کس قدر متکبرانہ انداز ہے. آپ دیکھیے یہ کس قدر بدبخت اور متکبر انسان ہے, اپنے علاوہ کسی کو مانتا نہیں, اور کتنی گندی زبانیں یہ بڑوں کے بارے میں کھولتا ہے, اور کہتا ہے تکبر کے ساتھ, کہتا ہے کہ اب میں نے اعتراض اٹھا دیا ہے, جاؤ ساری دنیا میں جہاں دنیا بستی ہے اور بول دو کہ اس کا جواب کوئی دے کے دکھا دے. ابے تو کیا پدی اور پدی کا شوربا, تیرا علم کیا, الٹے سیدھے استدلال کر کے الٹے سیدھے نتیجے کو نکالتا ہے, اور پھر یہ کہتا ہے کہ مجھ سے بڑا محقق کوئی نہیں ہے, مجھ سے بڑا مدقق کوئی نہیں ہے, اور استدلال سارے تیرے باطل ہوتے ہیں. یہاں کون سا کفر بنتا ہے جو تو نے ان کو کافر قرار دیا؟ معاذ اللہ, جاہل ترین شخص ہے استدلال کے اعتبار سے. کہتا ہے کہ جتنا عظیم آدمی تھا امام اہل سنت, یہ اتنا ہی حقیر نکلا معاذ اللہ صدر الفاضل کے بارے میں. اور پھر چند دیگر خلفاء کا نام لے کر ان کی ہلکی سی تعریف کر دی اس نے کہ وہ بہت اچھے تھے, وہ بہت اچھے تھے, شیر بے شاہ اہل سنت بہت اچھے تھے, وہ بھی اچھے تھے, یہ بھی اچھے تھے. صدر الفاضل کون ہیں؟ صدر الفاضل بدر العواصل کون ہیں؟ یہ وہ ہیں جو مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پیر صاحب ہیں, اور آخری دم تک مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمہ آپ کی مریدی پر فخر کرتے رہے, آپ کے مرید رہے آخری وقت تک. یہ وہ ہیں جو فتاوی نوریہ 6 جلدوں پر مشتمل فقہی انسائکلوپیڈیا, جس میں عقائد ہو, فقہ ہو, علم, تدبر, تفکر, کسی بھی جہت سے آپ اس فتاوی کو پڑھیں, فتاوی رضیہ کے بعد یہ سب سے عظیم فتاوی دلائل کے اعتبار سے آپ کو نظر آئے گا. یہ کون تھے؟ نعیمی تھے, نور اللہ نعیمی صدر الفاضل کے مرید ہیں, صدر الفاضل کے مرید ہیں. اور آپ تو آخری وقت تک صدر الفاضل کو اللہ کا ولی مانتے ہیں, حالانکہ ان کو پتا ہے جو حیات صدر الفاضل سے تم نے یہ نقطہ پڑھ کے اس پہ اعتراض نکالا, انہیں یہ پتا تھا. مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمہ کو بھی پتا تھا, غلام جیلانی مرچی علیہ رحمہ کو بھی پتا تھا. اسی طرح صدر الافاضل کے شاگردوں میں کون شامل ہیں؟ مفتی شریف الحق امجدی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جو اتنے بڑے عالم دین ہیں. آپ فرماتے ہیں پوری زندگی میں میں نے استاد دیکھے تو 2 دیکھے, ایک صدر الشریعہ صاحب بار شریعت, دوسرے صدر الافاضل. اتنی عظیم شخصیت, اتنا علمی مقام اور مرتبہ, رب نے آپ کو کیا مقام عطا فرمایا. اہل سنت آپ کو کس نظر سے دیکھتے تھے؟ میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, آپ قارئین کے سامنے رکھتا ہوں. فضل یزیدی جن کو کافر قرار دے رہا ہے معاذ اللہ, ان کے بارے میں امام اہل سنت ان کے رسالے پر تقریر لکھ رہے ہیں. مفتی اعظم ہند مصطفیٰ رضا خان صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ تقریر لکھتے ہوئے آپ کے ایک رسالے اسوات العذاب علی قوام القباب پر کیا تقریر لکھتے ہیں, کیا لفظ ہیں آپ کے مفتی اعظم ہند کے؟ آپ فرماتے ہیں اما بعد, فقیر نے یہ رسالہ ہدایت قبالہ مصنفہ حضرت الفاضل الجلیل والعالم النبیل المعی الوضعی الفتین استاذ العلماء مولانا المولوی الحافظ الحکیم محمد نعیم الدین خصهم اللہ تعالی بمزید العلم والتصدیق والیقین وجعلهم كاسمهم نعیم الدین ومعین الدین ومنیع الدین. دیکھا, اب فرماتے ہیں میں نے آپ کا یہ رسالہ دیکھا, بحمد اللہ اسے طالب حق کے لیے کافی و وافی اور حزلیات و معاند کا نافی اور مرض نجدیت کے لیے دوائے شافی پایا. مولا تعالی حضرت مصنف کو جزائے خیر عطا فرمائے اور اس رسالے کو مسلمانوں کے لیے نافعہ بنائے, آمین. یہ مفتی اعظم ہند فرما رہے ہیں, اعلیٰ حضرت کے بیٹے. فرماتے ہیں حضرت مولانا زید فضلہ نے مفتیان نجدیہ و ندویہ کے خیالات خام و باطل اوہام کی خوب سفرہ شکنی فرمائی ہے. نہایت وضاحت سے ان کی صفاحتوں اور وقاحتوں کو تشخیص بام فرمایا ہے. ان کا کوئی شبہ ایسا نہیں ہے جس پر کافی نقض و ابرام نہیں فرما دیا ہے. یہ مختصر مگر جامع, نہایت جامع رسالہ اظہاق باطل و دفع ظلمات نجدیاں گمراہ و غافل کے لیے حق کا آفتاب نصف النہار ہے. ہر مصنف پر یہ مبارک رسالہ دیکھ کر ان نجدیوں و ندویوں کی ذلیل ترین حرکات قیادی و مکاری و فریب دہی و غداری جیسی گندی صفات روشن و آشکار ہیں. یہ 8 صفحوں پر مشتمل مفتی اعظم ہند رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تقریر ہے, جو صدر الافاضل کے علم کے چرچے کر رہے ہیں اور فرما رہے ہیں ایسے عبقری عالم. اسی طرح حضرت علامہ قمر الزمان خان صاحب قبلہ اعظمی جنرل سیکریٹری ورلڈ اسلامک مشن لندن, آپ کیا فرماتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں خدائے قدیر و جبار نے امام احمد رضا خان علی رحمہ کی درسگاہ کے تربیت یافتہ افراد و معاصر علماء و مشائخ کو یہ توفیق عطا فرمائی کہ وہ طبقہ نیاچرا, وہابیہ, دیابنا اور ہندوؤں کے تمام حملوں کا منہ توڑ جواب دے سکیں. اسی طرح بر صغیر کے کروڑوں مسلمانوں کے عقیدوں کو تحفظ دے سکیں. ان شخصیات میں حضرت صدر الافاضل فخر الاماثل علامہ سید محمد نعیم الدین محقق و مفسر مراد آبادی علیہ رحمہ و رضوان کی شخصیت بہت نمایاں ہے, جنہوں نے ہر 4 جانب سے اسلام پر ہونے والے حملوں کا اپنی تحریروں اور تقدیروں اور مناظروں سے بھرپور جواب دیا اور اپنی حیات طیبہ ہی میں اسلام دشمن قوتوں کو میدان مناظرہ میں شکست فاش دے کر ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیا. اب آپ کیا فرما رہے ہیں؟ مناظروں میں شکست کے بعد ہندوؤں نے میدان جنگ بدل دیا, شدی تحریک کے ذریعے پسماندہ ان پڑھ اور غریب مسلمانوں کو ہندو بنانے کا آغاز کیا. یہ سارے معاملات کیے. فرماتے ہیں پھر کیا ہوا؟ صدر الافاضل اور ان کے رفقا نے اس فتنے کا سدباب اس قدر جواں مردی سے نہ کیا ہوتا تو مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ دین سے منحرف ہو کر ہندو مت قبول کر چکا ہوتا اور اب کے حالات بہت بدتر ہوتے. یہ ہیں صدر الافاضل جن کو یہ فضل چشتی بدبخت
काफिर करार दे रहा है, एतराज कर रहा है अपने जहलाना इस्तिदलाल से, तो ये कंजुल उलमा पर एतराज करे, इसके शागिर्द उलमा अहले सुन्नत पर एतराज करें, क्या बईद है। ये तो बड़े बड़े अकाबिरीन को नहीं छोड़ा इन्होंने। फिर कहते हैं कि चूंकि सदरुल फाजिल अपने दौर के तमाम फितनों से नबर्द आजमा थे, इसलिए इनकी तफसीर में हर फितने का जवाब मौजूद है। हजरत सदरुल फाजिल की शख्सियत हमा जहत और हमा गिर थी। वो एक अजीम मुफस्सिर, एक अजीम फकीह, एक अजीम मुदर्रिस, एक अजीम सियासतदान थे। उनके अजीम मुफस्सिर होने का सबूत तफसीर खजाइनुल इरफान है, और एक अजीम मुदर्रिस होने का सबूत उनके वो तलामिज़ा हैं जिनमें हर एक इमाम वक्त मालूम होता है। आपके तो शागिर्द इमाम वक्त थे, ये फजल यजीदी क्या इन पर एतराज कर सकता है। फरमाया हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी, हजरत अल्लामा मौलाना अबुल बरकात साहब, हजरत अल्लामा मौलाना अबुल हसनात उस्तादुल उलमा हाफिज मिल्लत शेखुल उलमा मौलाना गुलाम जिलानी मिर्ठी। फजल यजीदी को अपनी नहव पर नाज है। मैंने कहा तू गुलाम जिलानी मिर्ठी अलैहिर्रहमा की नाव के करीब करीब भी नहीं पहुंचा। फरमाते हैं मौलाना गुलाम यजदानी और इन जैसे दर्जनों अफाजिल सदरुल फाजिल की तदरीस के शाहकार हैं, तदरीस के शाहकार हैं। शरीफुल अकमजदी साहब फरमा रहे हैं कि उस्ताद देखे तो दो देखे, एक सदरुल शरिया दूसरे सदरुल फाजिल, यानी जब कलाम करते तो ऐसा करते। आपके रिसाले अगर कोई पढ़े आपके फतावा में से, वैसे तो आपके फतावा मिल ही नहीं सके, चंद फतावा आपके मिले, उनमें अगर कोई रिसाले पढ़े आपके तहकीकी अल कलीमतुल उलिया, अत्यबुल बयान, असवातुल अज़ाब, अत-तहकीकात, कश्फुल हिजाब, दीगर रिसाले, तो वो पढ़कर अश अश कर उठेगा। इसी तरह रईसुत तहरीर हजरत अल्लामा अलहाज मोहम्मद वारिस जमाल कादरी अलैहिर्रहमा, आप क्या लिखते हैं? आप फरमाते हैं मुत्तहिदा हिंदुस्तान में, ये बड़ी अहम बात है, मैं सिर्फ और सिर्फ अपने सुन्नियों के ईमान को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए कोशिश कर रहा हूं। फजल यजीदी को अल्लाह हिदायत दे, मेरी दुआ है। लेकिन हमारे सुन्नी ये ना समझे कि इसका जवाब कोई नहीं दे सकता। इसके पास कितना इस्तिदलाल है, कितना इस्तिदलाल है। मुताला इसका वसी होगा, मैं कहता हूं बहुत वसी होगा, लेकिन मुताला चीज़ दीगरी अस्त और इस्तिदलाल चीज़ दीगर अस्त। इस्तिदलाल कुछ और चीज़ होती है, मुताला कुछ और चीज़ होती है। इस्तिदलाल बातिल करता है कई जगहों पर। सदरुल फाजिल कौन थे? अब सुनिए। मुत्तहिदा हिंदुस्तान में आला हजरत इमाम अहले सुन्नत के बाद आप जैसी हमा जहत और कदावर शख्सियत दूसरी नजर नहीं आती। इल्मी, दीनी, मिल्ली, कौमी, फिक्री, जिस मैदान में देखिए आप ही मरजाए उलमा हैं, मलजाए अखस्सुल मुखस्सिसीन हैं, और एक सदरुल शरिया हैं। अमीर मिल्लत हजरत अल्लामा सैयद अमीरुद्दीन मखदूम गुजरात व मुफ्ती आजम गुजरात, जो इल्म फजल के बहरे बेकरार थे, मुजद्दिदो शर्फ़े करामत व सियादत के मीरे कारवा थे, मजदो शर्फ़े करामत व सियादत के मीरे कारवा थे, जिनकी अजमत शान का अंदाजा इससे लगाइए कि आला हजरत ने अपने दूसरे हज, जब दूसरा हज किया और दूसरी ज़ियारत मुस्तफ़ा के बाद जब बंबई से गुजरात का सफर फरमाया, तो वो खास अमीर मिल्लत से अज खुद मुलाकात के लिए आला हजरत गए। इतने बड़े आप सय्यदजादे भी थे, आलिम कबीर भी थे, कि आला हजरत आपसे मिलने गए। हजरत अमीर मिल्लत से मुलाकात के वक्त आला हजरत ने शहजादे रसूल का बड़ा एजाज़ व इकराम किया और उनसे अपनी बेपनाह अकीदत का इजहार किया, और फिर उन्होंने भी अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार किया। ये अकीदत मोहब्बत दो तरफा थी। वो सैयद साहब भी आला हजरत से मोहब्बत कर रहे थे, आला हजरत भी उनसे मोहब्बत कर रहे थे। इन्होंने अपने तलामिज़ा, खानवादा, मुरीदीन, मुतक़ीदीन और अहले मोहब्बत के लिए एक वसीयतनामा तैयार किया। ये अहम बात है, जिसकी एक खास शिक ये है, फरमाते हैं हर मसअला दीन में इमाम अहले सुन्नत शाह अहमद रजा बरेलवी के फतवों पर अमल किया जाए, जो बिल्कुल सही हैं, बिल्कुल सही हैं। आला हजरत के बारे में लिखते हैं, फिर फरमाते हैं आला हजरत के बाद हुजूर सदरुल फाजिल पर इन्हें कैसा एतमाद है। इसी वसीयतनामे की एक शिक ये भी है, फरमाते हैं अगर किसी मसले में फतवे की जरूरत हो तो मौलाना नईमुद्दीन मुरादाबादी से रुजू करें। अपने मुरीदों को तलकीन कर रहे हैं। आला हजरत जिनकी ताज़ीम कर रहे हैं, वो सदरुल फाजिल के इल्म पर कैसा एतमाद कर रहे हैं, कैसा एतमाद कर रहे हैं। सदरुल शरिया, सदरुल फाजिल, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाहि तआला अलैह दोनों खुलफा हैं। और ये कहता है आला हजरत की इसको कोई बद्दुआ लगी है माज़अल्लाह। मैं कहता हूं तुझे शायद किसी की कोई बद्दुआ लगी हो, तेरे किसी उस्ताद की लग गई हो सकता है तेरे पीर की लग गई हो, किसी बड़े की तो तूने बेअदबी गुस्ताखी की होगी, क्योंकि तेरा अंदाज ही बदबख्तों वाला है। गाली तेरे मुंह पर होती है, तेरे शागिर्दों के मुंह पर होती है। अरबी दानी के ऊपर अगर तुझे बड़ा नाज है तो देख सदरुल फाजिल की अरबी कैसी थी। एक देवबंदी जो देवबंद के मदरसे से फारिग हुआ, उसको अपनी अरबी पे बड़ा नाज था, बड़ा नाज था। सदरुल फाजिल के फजल व कमाल का शोहरा सुनकर वो मुरादाबाद आ गया, चैलेंज कर दिया उसने कि मैं आपसे मुनाजरा करूंगा और शर्त यह कि अरबी में करूंगा, अरबी में करूंगा। शायद फजल यजीदी को कोई अगर ये चैलेंज कर दे तो ये भाग जाए। सदरुल फाजिल का इल्म देखिए अरबी के अंदर। आप फरमाते हैं कि सही है, मुनाजरा अरबी में कर लूंगा, दो शर्तें मेरी मजीद हैं, ये भी उस तक पहुंचा दो। आपने फरमाया अरबी में होगा, मंजूम होगा, गैर मनकूत होगा, यानी अशआर में गुफ्तगू करनी है। जो भी जुमला कहना है, जो भी कलाम करना है, उसका शेर बनाकर बोलना है। शेर भी फसीह बली होगा, और फिर उस शेर में जो अल्फाज होंगे, उनमें जो लफ्ज इस्तेमाल होंगे, हुरूफ इस्तेमाल होंगे, उन हुरूफ में से नुक्ते वाला कोई हर्फ नहीं होगा, मंजूम होगा, गैर मनकूत होगा। यहां मैं फजल चिश्ती को चैलेंज करता हूं, तू आधे घंटे का मुझे एक क्लिप मंजूम गैर मनकूत अरबी पर मुश्तमिल अपना बना के दिखा दे। तुझे बड़ा अपने इल्म पर नाज है ना, चैलेंज है मेरा तुझे। तू एक क्लिप जिसमें तू तकरीर कर
اور وہ تقریر منظوم اور غیر منقूद करके बता दे। बीमार अना के हाथों जब फिरौन खुदा बन जाते हैं, उन्हीं मोहल्लों में पलकर बच्चे मूसा बन जाते हैं। तो जैसे फिरौन के लिए अल्लाह कितने मूसा पैदा कर देगा, यानी कितने तेरा रद्द करने वाले पैदा कर देगा। तुझे अपने इल्म पर बड़ा नाज है, तू अकाबिरीन के ऊपर भौंकता है। और हम ये सख्त लफ्ज इसीलिए इस्तेमाल कर रहे हैं कि इसने अकाबिरीन अहले सुन्नत के ऊपर गंदी जुबान खोली। सदरुल फाजिल हमारे मुत्तफिका अकाबिर हैं, ये कहता है अकाबिर तो अकाबिर, मैं इनको असागिर में भी शामिल नहीं करता। तेरी औकात और हैसियत क्या है कि तू हमारे उलमा के बारे में इस अंदाज से गुफ्तगू करे। सदरुल शरिया की तो कम सिनी के अंदर छोटी उम्र में इल्म का आलम क्या था, आपकी छोटी उम्र है और आपने रिसाला लिखा, किताब लिखी, अल कलिमतुल उलिया लिइलाइ इल्मिल मुस्तफा। ये मुस्तफा के इल्म का डिफेंड करने वाले उलमा थे, तेरी तरह अपने अकाबिरीन के ऊपर भौंकने वाले नहीं थे। आपने जब ये रिसाला लिखा, ये आला हजरत इमाम अहले सुन्नत की बारगाह में गया, इल्म का बहरे नापायद इमाम अहमद रजा खान जब आपके रिसाले को पढ़ता है तो खुश होते हैं आला हजरत, मुसर्रत फरमाते हैं और फिर फरमाते हैं इस किताब के मुस्तहकम दलाइल व बराहीन नवीसंदा किताब की लियाकत व सलाहियत की बिलाशुबा गम्माजी कर रहे हैं। इसी किताब लाजवाब ने बरेली शरीफ और मुरादाबाद शरीफ की लंबी तनाबों को खींचकर इस तरह यकजा कर दिया कि रजा नगर से फैजान नईमी के मनाजिर और मखजन नईमी से बरेली शरीफ के लाल व जवाहिर बिल मुशाफा नजर आने लगे। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत से मुलाकात जो आपकी हुई पहली जिंदगी की, उसकी वजह आपकी यही किताब थी। आला हजरत ने ऐसी तहसीन फरमाई, आपको याद किया और आप इमाम अहले सुन्नत से मिलने गए। ये थे सदरुल फाजिल जिन्होंने लाखों सुन्नियों को एक पेज पे जमा किया और ये उनके ऊपर एतराज कर रहा है। 1925 में आपने ऑल इंडिया सुन्नी कॉन्फ्रेंस की दाग बेल्ट डाली और मुरादाबाद की सरजमीन पर आपने ये कॉन्फ्रेंस जो मुनक़िद हुई, फिर दूसरा जलसा बनारस का मशहूर, जिसके बाद फिर काविशें होती रही और पाकिस्तान मारिज़ वजूद में आया। उसमें सदरुल फाजिल का बहुत बड़ा किरदार है। आपके सामने कोई टिकता नहीं था। आप मुहद्दिस आज़म क्या फरमाते हैं कि हिंदुस्तान का कौन सुन्नी मुसलमान है जो नारा पाकिस्तान से बेखबर है। दुनिया ने बड़ी तलाश जुस्तजू के बाद इस तखय्युल की इब्तिदाई कड़ी का नाम डॉक्टर इकबाल बताया है, लेकिन इसको आज सुनिए कि इस पैगाम के लिए कुदरत ने अहद हाजिर के हिंदुस्तान में जिसका इंतखाब फरमाया वो हमारी ऑल इंडिया सुन्नी कॉन्फ्रेंस के बानी और नाज़िम आला हमारे सदरुल फाजिल उस्तादुल उलमा की मकबूल व बरगुज़ीदा ज़ात गिरामी है। सदरुल फाजिल थे जिन्होंने पाकिस्तान की दाग बेल रखी और ये एजेंडा दिया कि हमने पाकिस्तान एक अलग वतन यूं बनाना है। उसके लिए आपने सुन्नियों को एक पेज पे जमा किया और ये इन्हीं अकाबिरीन पर एतराज करता है। इसके एतराज के मुताबिक तो नईमुद्दीन मुरादाबादी अलैहिर्रहमा का फैज जब मुनक़ते हो गया माद अल्लाह, इसके मुताबिक उनके कुफर की वजह से, तो फिर इनके सिलसिले से आगे चलते हुए जितने लोग भी नईमी बने, जिनकी सनद फिकी के अंदर नईमी आता है, खुद मेरी सनद के अंदर नईमी आता है, हम अपने उस्ताद के जरिए मुफ्ती अता नईमी साहब के जरिए चलते सदरुल फाजिल के शागिर्द बन रहे हैं। इफ्ता की सनद में फिर आपसे आगे चलते हुए वो सनद कहां जाती है? हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती उमर नईमी साहब आपके शागिर्द, फिर उनसे आगे ये सनद कितने उलमा में फैली, ये सब सनदें बातिल हो जाएंगी। आपके सिलसिले में जितने लोग हैं, फिर आगे आपके सिलसिले में जिन्होंने आगे मुरीद किया वो सब बातिल हो गया, सब खत्म हो गया। फजल चिश्ती को कम से कम हया करनी चाहिए, अपने इस मौके से रुजू करना चाहिए। हमारे अकाबिरीन कल भी ताबिंदा थे, आज भी ताबिंदा है। अगर ये तौबा कर लेगा तो अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है। अगर ये अकाबिरीन के खिलाफ इसी तरह हर्जा सराइयां करता रहेगा तो बहुत खतरा है कि ये आगे चलकर ना जाने कहां पहुंचे और किस कदर इसका अंजाम बुरा हो। अल अमान वल हफीज, हम अल्लाह से अपने भी अच्छे अंजाम की दुआ करते हैं और इसके लिए भी तौबा की तौफीक की दुआ करते हैं कि अल्लाह इसे तौफीक तौबा अता फरमाए। हमारे मुसल्लमा जो उलमा हैं, हसद, तकब्बुर या दीगर वजूहात की वजह से उनका रद्द ये ना करे, उनकी सही बात को सही जाने, गंदे अल्फाज इस्तेमाल ना करे। अल्लाह इसे और इसके शागिर्दों को हिदायत अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये उनके साथ बैठ कर भी ऐसे, और ये होता रहता है। बुजुर्ग लोग फरमाते हैं बड़ों की अलामात होती हैं, बड़े जो लोग होते हैं ना उनके हम नशीन हर तरह के होते हैं। क्यों? जो रसूलुल्लाह की कचहरी में बैठने वाले भी मुनाफिकीन नहीं होते थे। जब रसूलुल्लाह की बारगाह में बैठने वाले मुनाफिक थे तो आला हजरत की बारगाह कैसे साफ हो सकती है? फरमाते हैं कोई हो वली, कोई वली हो। इमाम अब्दुल वहाब शाहरानी फरमाते हैं जो वली होगा, नबी का जो कामिल वारिस होगा, उसके हम नशीनों में जरूर वो सारे तबके तैयार होंगे। कोई होंगे सिद्दीक अकबर जैसे, तो कोई होंगे अब्दुल्ला बिन उबई जैसे। समझ क्योंकि विरासत तो मिलनी है, वो मुकम्मल चले मुकम्मल चले। मैंने बहुत दुख होया, काश के आला हजरत के खुलफा में ये नईमी ना होता, नईमुद्दीन मुरादाबादी ना होता, काश के ये ना होता। ईमान से बहुत दुख से कहना पड़ता है। मैं हैरान हो गया हूं कि मिस्टर जमा की मुजरिम लीग को
مسلمانوں کی جماعت کہتا رہا. یہ اس کی دعوتوں دیتی تھی. اور پھر ظلم عظیم دیکھو کہ پاکستان بن گیا ہے. حضرت وفد آتا ہے عبدالحامد بدایونی کا فلاں فلاں کا, اور وفد ملتا ہے کراچی میں وزراء سے وزیروں سے کہتے ہیں بھائی نظام مصطفیٰ. انہوں نے کہا بھائی آپ آئین بنا کر دیں, ہم اسمبلی میں پیش کریں گے, اگر منظور ہو جائے گا تو پھر ہم نافذ کر دیں گے. تو پھر حضرت نے کہا چلو میں علیل ہوں لیکن عدالت میں یہ خدمت کرتا ہوں, کام کرتا ہوں. آپ نے 11 نکات والا آئین تیار کیا, تو حیات صدر الفاضل کتاب میں لکھا ہوا ہے جی, وہ بنایا آپ نے, اور جناب جی اٹھا وزراء کو پیش کیا گیا, لیکن بدقسمتی سے وزراء جو ہے وہ اسمبلی میں پیش نہ ہو سکا, منظور نہ ہو سکا. فلاں افسوس ہو سکتا ہے تیرا ایمان ضائع ہو گیا. اور نعیم الدین مراد آبادی ہو سکتا ہے تیرا ایمان ضائع ہو گیا ہو. تم نے اتنا بڑا کفر ظلم کیا کہ اللہ کے رسول کہ دین کو تو اسمبلی میں منظوری کے لیے پیش کر رہا ہے کہ یہ بہن چوت کتے اگر منظور کریں گے تو ٹھیک, ورنہ رد ہو گیا. ان کافروں کو رد و قبول کا کس نے کہا؟ ارے رسول اللہ کا قانون نبی نہیں رد کر سکتا. یہ کافر کو حق حاصل ہے. جب کافر ہوتا ہے اس کو یہ حق حاصل ہے کہ رسول اللہ کے قانون اسلام اور دین کو قبول کرے یا رد کرے, کیونکہ کافر ہے. جب ایمان والا ہو جاتا ہے اگر وہ سمجھے مجھے اختیار ہے تو وہ خود کافر ہے, اگر دوسرا سمجھے اس کو اختیار ہے وہ بھی کافر ہے. افسوس ہے کتنے بیٹھا ہے پکی کر دو تسی تیرے تے بدعا لگی اعلی حضرت تینوں کی ہوا ہے. ہکا بکا رہ گیا. میں ایک گل پڑھ کے اسی سخن شناس بندے ہاں, اسی دے اینا چاول جی میں چک کے دیکھ لو پتا لگ جاندے ہیں. گل پڑھ کے دتا تک پہنچ جانے بندہ کتنے بولن دیا. کیسے قرآن پاک میں ہوئے ماں کان للمؤمن اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. یہ نص قطعی ہے قرآن کی. فرمایا کسی مومن مرد, کیا کہا اللہ نے؟ کہا نا مومن مرد اور بڑی کا یہ کیوں ہے مومن کی قید؟ اسی وجہ سے ہے تاکہ کافر نکل جائے. کافر کو اختیار ہے, اسی وجہ سے وہ کافر ہے. سمجھ نہیں آ رہی یار, اس کو یہ اختیار حاصل ہے تو کافر ہے. اگر مومن ہوتا تو اختیار نہ رکھتا اختیار, نہ سمجھتا اختیار. ایمان کا مطلب یہ ہے کہ میں نے اس کو خدا مانا ہے, اب میں اس کے آگے مجبور محض ہوں, جو وہ مجھے دے گا مجھے ماننا پڑے گا. یہ مطلب ہے, چاہے مجھے نفع میں میرے نفع میں ہو, چاہے میرے نقصان میں, جس طرح بھی مجھے لگتا ہے آخر میں مجھے ماننا ہے. بس یہ مطلب ہے ایمان کا. اتنا بڑا ظلم عظیم. وہ کہہ رہے ہیں وہ تو مر گیا, وہ تو سارے دین شریعت قرآن ساری پی بیٹھا, تینوں کوئی تمیز نہیں. جیسے انہوں نے آخیا سی آئین بنا کر دو, تو سارے دین شریعت قرآن ساری پی بیٹھا, تینوں کوئی تمیز نہیں. جیسے انہوں نے آخیا سی آئین بنا کر دو ہم پیش کریں گے, تو وہی کہہ دیتا تم سارے کافر ہو. تجھے مار دیتا تو شہید ہو جاتا. مر تو گیا تھا بڈھے, اور بڈھے مر تو گیا تھا, ادھر کیوں نہیں مرا؟ نہیں بات ہے. پھر کہتے ہیں کوئی صدر الفاضل ہے, کوئی کچھ ہے, کہتے ہیں میں چشتی اکابر. وہ ظالم, ان کو تو اصاغر میں رکھنا گناہ ہے. کابر کیسا اعلی حضرت کی تھی ساری ڈوب گئے. سید ابو البرکات رحمہ اللہ تینوں سمجھا رہے ہیں. مولانا شیر ہاں سید ابو البرکات رحمہ ان کو کہتا ہے, کیا ان کو کہتا ہے یہ مولوی صاحب کا پتہ نہیں دماغ پھرا ہوا کیا کہتا ہے, یہ کیا کہتا رہتا ہے, یہ سارے 1 کروڑ غلط ہیں, یہ صحیح ہے. اور یہ کہتا ہے مسلم لیگ جو ہے بدتر ہے کانگریس سے, یہ کیا ظلم کرتا ہے, اگر یہ باہر بات پہنچ جائے تو کیا کریں گے, کیا کہیں گے. تو باہر بات پہنچ جائے تو تینوں شرم نہیں آتی, باہر بات پہنچ جائے پھر باہر کا ڈر خدا کو نہیں پکڑا ہوئی. وہ تو ولی ہے, وہ تو محدث ہے, تیرے نظر ایمان نہیں دستا سانو.
سو سے تا کر کے قسم خدا دی کر کے آنا اس ذات پاک نے ایک کو گل کر دیتی ہے جتھے بھی انہیں جتھے ہدایت وغیرہ انہاں چیزوں نو معلق کیتا سی ایمان تے کیتا سی علم تے نہیں کیتا ایسا کیا وانتم اللہ لونا ان کنتم مؤمنین تم ہی غالب رہو گے اگر تم ایمان مان میں یومن باللہ یہد قلبہ جو اللہ پر ایمان لائے گا اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دے گا سبحان اللہ یہ نہیں فرماتا سبحان اللہ من کان عالما یہد قلبہ جو عالم ہوگا اللہ اس کے دل کو ہدایت دے گا یہ نہیں کہتا اللہ تعالیٰ صرف ایمان صرف ایمان سبحان اللہ ظلم ہے قسم میں تے پڑھ کے قسم خدا دی ہرکا پکا رہ گیا میں کہ صدر اللہ فاضل جنوں آندے نے یہ وہ لکھن دیا یہ اودیاں گلاں نے یہ تے صدر اللہ فاضل میرے کو میرا شاگرد بندا میں آندا نویں سلو مومن ہو خیر رہی کی سانو صرف ایمان دا قطرہ ملا ہے سبحان اللہ قسم اس ذات دی ایمان دے قطرے تو سارے رنگ ویندا پیا جتھے وینیا تھوڑی جی گل فورن پھڑ لینے اے ادھر اے کی اندر دل بولدا گل غلط ہے جی میں ہوندی اوویں نکلدا ہے سبحان اللہ جا ہن میں اعتراض اٹھایا نا صدر الفاضل دے جا صدر الفاضل دے ساری ضروریت جتھے جتھے وسدی ہے انہاں نوں آ صرف دا جواب دے دے جس سوائے سر سٹن تے کوئی چارہ ہوئے تو پھر ظلم بہت ظلم ہے ایمان جتنا عظیم آدمی تھے امام اہل سنت یہ اتنا حقیر نکلے ہیں یہ لوگ ہاں دیکھا ہے سبحان اللہ شیر بے شاہ اہل سنت مولانا حشمت علی خان صاحب رحمہ اللہ سید آل رسول آستان عالیہ مار ہرا شریف اعلی حضرت مرشد آل رسول اچھا سمجھ میں جائے سید ابو البرکات ہاں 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 جو فرماتے تھے انہوں نے والد حضور مولانا سید دیدار علی شاہ صاحب فرمایا کرتے تھے جڑا انہوں نے کفر شک کرے وہ بھی کافر ہے مسٹر جناب جہاں کفر شک کرے وہ بھی کافر ہے پرانا اخبار چھپنا